दोस्तों ये है हमारी दुनिया का सबसे कीमती और साथ ही साथ सबसे खतरनाक समुद्री इलाका। सबसे कीमती तो इसलिए क्योंकि इस इलाके पर कंट्रोल हासिल करने का मतलब होता है पूरी दुनिया पर राज करना, और खतरनाक इसलिए क्योंकि इस इलाके को ब्लॉक करने का यानी कि इस इलाके को बंद करने का मतलब होता है पूरी ही दुनिया को तबाह कर देना। और हमारी दुनिया के इसी अजीबो गरीब समुद्री इलाके को ही स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के नाम से जाना जाता है। अब सबसे पहले तो सवाल ये है कि आखिर ये स्ट्रेट होता क्या है, स्ट्रेट किस चीज को कहते हैं। साथ ही सवाल ये भी है कि आखिर समुद्र के इस छोटे से इलाके में ऐसी कौन सी खास चीज मौजूद है कि जिसकी वजह से एक ही वक्त पर इसको दुनिया का न सिर्फ सबसे कीमती बल्कि सबसे खतरनाक समुद्री इलाका माना जाता है। तो चलिए आज की अपनी इस छोटी सी वीडियो में हम अपने इन सारे ही सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, स्ट्रेट दरअसल समुद्र के उस तंग और पतले से इलाके को कहा जाता है कि जो दो बड़े समुद्रों को आपस में मिलाने का काम करता है। मिसाल के तौर पर आप लोगों ने अपने शहरों, अपने कस्बे में या फिर अपने गांव में बहुत बड़ी बड़ी नदियों को बहते हुए देखा होगा, और उन नदियों में आपने ये चीज नोटिस की होगी कि वैसे तो वो नदी चाहे कितनी भी बड़ी हो, कितनी भी चौड़ी हो, मगर एक जगह पर जाकर अचानक से वो नदी पतली हो जाती है और फिर आगे जाकर ही वो नदी एक बार फिर से चौड़ी हो जाती है। ऐसा ही मामला समुद्रों के साथ है। समुद्र वैसे तो भले ही हमारी इमेजिनेशन से कहीं ज्यादा बड़े हैं, इतने ज्यादा बड़े कि अगर आप लोग पानी के जहाज में बैठकर समुद्र का सफर करोगे तो आप लोगों को दूर दूर तक सिर्फ और सिर्फ आसमान नजर आएगा, न कोई जमीन का टुकड़ा, न कोई पेड़ पौधा और न ही इस तरह की कोई दूसरी चीज नजर आएगी। मगर फिर भी समुद्र कहीं कहीं पर हमारे शहरों और हमारे गांव की नदियों की तरह अचानक से तंग यानी कि पतले हो जाते हैं, और ये तब होते हैं कि जब दोनों ही तरफ से जमीनी इलाके समुद्र के बिल्कुल करीब आ जाते हैं। मगर फिर कुछ आगे बढ़ते ही जैसे ही वो जमीनी इलाके खत्म हो जाते हैं, समुद्र एक बार फिर से बहुत बड़ा हो जाता है, और दो समुद्रों को मिलाने वाले समुद्र के इस छोटे से और तंग से इलाके को ही हम लोग स्ट्रेट का नाम देते हैं। और ये स्ट्रेट आप लोगों को दुनिया के नक्शे में सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि बेशुमार जगह नजर आएंगी। दोस्तों ये बात तो हम सभी लोग बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारी दुनिया के लगभग 70% इलाके पर सिर्फ और सिर्फ समुद्र ही मौजूद है, और इसी समुद्र की मदद से आज के दौर में हमारी दुनिया का लगभग 80% व्यापार यानी कि ट्रेड होता है। हर वक्त हमारी इस दुनिया में लगभग 50,000 के करीब पानी के जहाज समुद्र के किसी न किसी इलाके को पार कर रहे होते हैं। मगर दोस्तों हमारी दुनिया का व्यापार चलाने वाले इन पानी के जहाजों का ये सफर इतना आसान भी नहीं होता है जितना नजर आता है, बल्कि ये तो हद से ज्यादा मुश्किल होता है, और इसको मुश्किल बनाती हैं वही समुद्री स्ट्रेट्स के जिनका जिक्र मैंने आप लोगों के सामने पहले किया था। क्योंकि इन तंग और पतले इलाकों से वैसे भी समुद्री जहाजों का निकलना बहुत मुश्किल होता है, और अगर कभी कभी खुदा न खास्ता ये पतले और तंग समुद्री इलाके किसी वजह से ब्लॉक हो जाते हैं यानी कि बंद हो जाते हैं, फिर तो देखते ही देखते पूरी दुनिया की इकोनॉमी को बहुत बड़ा झटका लगता है। मिसाल के तौर पर मार्च सन 2021 में जब सुएज कैनाल के अंदर एक जहाज 6 दिन के लिए फंस गया था, तो पूरी दुनिया की इकोनॉमी को सिर्फ 6 दिन के अंदर ही लगभग $10 बिलियन का नुकसान उठाना पड़ा था। दोस्तों वैसे तो हमारी इस दुनिया में बहुत सारे ही स्ट्रेट्स हैं कि जहां से हमारी इस दुनिया के समुद्री जहाजों को होकर गुजरना पड़ता है, जैसा कि पैनामा कैनाल के जो पैसिफिक ओशन और अटलांटिक ओशन के बीच ट्रेड को कंट्रोल करता है। इसके अलावा टर्किश स्ट्रेट तो आप लोगों को पता ही होगा कि जो ब्लैक सी और मेडिटेरियन सी को आपस में जोड़ता है। ये भी अक्सर चर्चाओं में रहता है, कभी रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से तो कभी टर्की की तरफ से बहुत सारे जहाजों को रोके जाने की वजह से। इसके अलावा केप ऑफ गुड होप जो दरअसल पूरे ही अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के ट्रेड को कंट्रोल करता है। इसके अलावा स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर जो दरअसल मेडिटेरियन सी को अटलांटिक ओशन से मिलाता है। इस स्ट्रेट से वो सारे जहाज होकर गुजरते हैं कि जो यूरोप से अमेरिका की तरफ जाते हैं या अमेरिका से यूरोप की तरफ आते हैं। इसके अलावा आखिर में एक है स्ट्रेट ऑफ मलक्का। ये दरअसल इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के सारे व्यापारिक जहाजों को कंट्रोल करता है। मगर दोस्तों इन सारे स्ट्रेट्स में से भी कोई भी स्ट्रेट इतना ज्यादा खतरनाक और इतना ज्यादा कीमती नहीं है कि जितना कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है कि जो ईरान के पास मौजूद है। और उसकी वजह ये है कि क्योंकि पर्शियन गल्फ में एंटर होने का यानी कि दाखिल होने का और पर्शियन गल्फ से बाहर निकलने का सिर्फ और सिर्फ यही इकलौता रास्ता है। सारे ही जहाज यहीं से निकलते हैं और फिर पूरी दुनिया में जाते हैं। और याद रहे ये वही पर्शियन गल्फ है कि जिसके साथ 8 देश अपना बॉर्डर शेयर करते हैं, जिनमें ईरान है, इराक है, कुवैत है, बहरीन है, कतर है और साथ ही साथ UAE और ओमान जैसे देश हैं, जो दुनिया के न सिर्फ बहुत ज्यादा अमीर बल्कि नेचुरल रिसोर्सेज से माला माल देश हैं।
آج کے دور میں تیل اور گیس کی اہمیت سے کون واقف نہیں ہے؟ ہماری اس نئی دنیا میں تیل کو ہی سب سے بڑی طاقت مانا جاتا ہے۔ تیل کے بغیر تو مانو اس نئی ٹیکنیکل دنیا کو امیجن کرنا بھی ممکن نہیں لگتا ہے۔ اگر تیل اور گیسز جیسے پدارتھ نہ ہوں تو ہماری اس نئی دنیا کا پہیہ فوراً جام ہو جائے گا۔ مگر ان چیزوں کے ساتھ پریشانی کی بات یہ ہے کہ یہ دنیا کی صرف گنی چنی جگہوں پر ہی مل پاتی ہیں، اور انہی جگہوں میں سے ایک جگہ ہے مڈل ایسٹ، اور مڈل ایسٹ میں بھی خاص طور سے یہ انہی چند دیشوں کی زمین کے نیچے ہی موجود ہیں کہ جن کا نام میں نے آپ لوگوں کے سامنے پہلے ہی لیا، اور جو پرشین گلف کے ساتھ اپنا بارڈر شیئر کرتے ہیں۔ ایران، سعودی عربیہ، عراق، کویت، بحرین، قطر، UAE اور عمان جیسے دیشوں کے اگر سارے تیل کو ایک جگہ پر جوڑ لیا جائے تو یہ پوری دنیا کا 50% تیل بنتا ہے، یعنی جتنا پوری دنیا میں تیل موجود ہے اس کا 50% صرف اور صرف ان 8 دیشوں کے پاس موجود ہے۔ بات صرف یہیں پر ختم نہیں ہوتی ہے، بلکہ تیل کے ساتھ ساتھ گیس کے لیے بھی یہ علاقہ کسی خزانے سے کم نہیں سمجھا جاتا ہے۔ جس طرح سے اس چھوٹے سے علاقے میں دنیا کا 50% تیل موجود ہے، اسی طرح سے اس چھوٹے سے ہی علاقے میں دنیا کا 40% گیس ریزروز بھی موجود ہیں، اور یہ 40% جو گیس ریزروز ہیں یا پھر 50% یہ جو پوری دنیا کا تیل ہے، یہ سارا کا سارا اسی پرشین گلف کی مدد سے ہی پوری دنیا میں سپلائی کیا جاتا ہے۔ پرشین گلف میں کھڑے ہوئے جہازوں میں یہ ساری چیزیں لوڈ ہوتی ہیں، اور اس کے بعد اسی اسٹریٹ آف ہارموز کے علاقے سے ہو کر ان کو گزرنا پڑتا ہے۔ یہ چھوٹا سا جو 30 میل کا پوائنٹ ہے، اس سے گزرنا جہازوں کے لیے اتنا آسان نہیں ہے۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس پورے ہی علاقے پر جو سب سے زیادہ پکڑ ہے، جو سب سے زیادہ کنٹرول ہے، وہ دراصل ایران کا ہی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ کیونکہ اس پورے ہی علاقے سے سب سے بڑا بارڈر ایران شیئر کرتا ہے۔ صرف بارڈر ہی نہیں بلکہ سمندر کے جو بیچ بیچ میں کچھ آئیلینڈز موجود ہیں جن کی تعداد لگ بھگ 8 کے قریب بتائی جاتی ہے، ان میں سے بھی 7 پر قبضہ ایران نے جما رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ سارے جہاز کے جو ایران کی طرف نہ بھی جانا چاہتے ہوں، ان کو ان آئیلینڈز کے آس پاس سے ہو کر تو گزرنا ہی پڑتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایران اس علاقے کی سب سے بڑی فوجی طاقت بھی ہے۔ بڑی محنت اور مشقت کے بعد اس علاقے سے جو تیل نکل کر جاتا ہے وہ ویسے تو دنیا کے بہت سارے الگ الگ علاقوں میں جاتا ہے، مگر خاص طور سے ان 5 دیشوں کے پاس جاتا ہے۔ 5 دیشوں میں سے سب سے پہلے دیش کا نام ہے چائنا، کہ جو اس وقت دنیا کی دوسری سب سے بڑی اکانومی ہے، جبکہ دوسرے دیش کا نام ہے جاپان، کہ جو اس وقت دنیا کی تیسری سب سے بڑی اکانومی ہے۔ اس کے علاوہ انڈیا، کہ جو 5ویں سب سے بڑی دنیا کی اکانومی ہے، ساتھ ہی ساتھ ساؤتھ کوریا، کہ جس کی گنتی بھی اس وقت دنیا کی ٹاپ 10 اکانومی میں کی جاتی ہے۔ اگر کبھی بھی کسی بھی وجہ سے اسٹریٹ آف ہارموز نام کا یہ چھوٹا سا علاقہ بند ہو جاتا ہے، یعنی کہ بلاک ہو جاتا ہے، اور دنیا کی بڑی بڑی اکانومیز کے پاس تیل اور گیس جیسی چیزوں کا جانا بند ہو جاتا ہے، تو آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ پوری ہی دنیا کی اکانومی پر اس سے کیا فرق پڑے گا، کیونکہ ان سارے دیشوں کی اکانومی تو دھڑام سے گرے گی ہی۔ ساتھ ہی ساتھ یہ سارے گلف کنٹریز کے جو تیل بیچ رہے ہیں اور گیس بیچ رہے ہیں، ان کا بھی اچانک سے ریونیو ختم ہو جائے گا، یعنی کہ آمدنی ختم ہو جائے گی، تو کل ملا کر پوری ہی دنیا میں ایک اکنامک بھوچال آ جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیشہ سے ہی دنیا کی جو سپر پاورز ہیں ان کی اس علاقے پر نظر بنی رہتی ہے۔ امریکہ نے تو عراق، سعودی عربیہ، عمان، بحرین اور UAE جیسے علاقوں میں ایک یا پھر 2 نہیں بلکہ اپنے بے شمار ملٹری بیسز بنا رکھے ہیں، یعنی کہ اپنے فوجی اڈے بنا رکھے ہیں، تاکہ وہ یہاں سے ایران کے اوپر نظر رکھ سکے اور یہاں سے ہونے والی جو تیل کی سپلائی ہے اس کو یقینی بنا سکے۔ دوسری طرف ایران بھی اس چھوٹے سے پوائنٹ سے ہمیشہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، اور وقت وقت پر جب بھی کوئی میٹر ہوتا ہے تو اس کو بلاک کرنے کی دھمکی دیتا رہتا ہے۔ اگر کبھی بھی کسی وجہ سے ایران کی طرف سے اس کو بلاک کیا جاتا ہے تو اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ پوری ہی دنیا میں نہ صرف ایک اکنامک بھوچال آئے گا بلکہ ساتھ ہی ساتھ ایک بڑی جنگ بھی چھڑ سکتی ہے۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔